अस्सलाम वालेकुम व्यूज़। छठा सपारा जोड़ों के साथ पढ़ने का तरीका, साथ में जोड़ भी और वानगी भी सबसे आसान और इजी तरीका हम आपके लिए लेकर आए। इंशाल्लाह आप कोशिश करें, आपको ज़रूर पढ़ना आ जाएगा। जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। आए बाकी का सबक आगे से शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने आयत नंबर नोट करवाई थी, पेज नंबर 3 नोट करवाया था। आए बाकी का सबक आगे से शुरू करते हैं। उलाइका हुमुल काफिरीना हक़्क़न व आतदना लिल काफिरीना अज़ाबन मुहीनन। अल्पेशवाउ ला खरीदोला हम जजेरे का उलाइका हे पेशु मी पेलामुल का खरीदोका फिर हे पेशवारू नुदन्ना हे जब का हक का दोदकन। उलाइका हुमुल काफिरूना हक़्क़न व आते दलतद नुदन्ना व आतदना लाज़े लामलिल का खरीदोका फिर ज़रियरी नुदन्ना लिल काफिरीना एंदरा ज़ा बेदोदबन आज़ाबन बेदोदबन मिन पेहमो हेज़रियही नून दोदबनन आज़ाबुन मोहीनन। वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रुसूलिहि व लम यफ़र्रिक़ू बैना अहदिम मिनहुम उलाइका सौफ़ा युतीहिम उजूरहुम व कानल्लाहु गफ़ूरन रहीम। वल्लज़ीना अलखरीदोरा मिज़म्मा नु पेशवानू बिल्ला खरीदोरा बिल्लाहि ज़हे आमानू बिल्लाहि वदवारे पेशरू सिम पेशू लाज़ले हे खरीदरियही व रुसूलिही वदवा लाज़मीम लम ये पेयू फेर रिका पेवाकू बेज़वरिय बैन उदन्ना वालम या फर्रिकू बैना हिज़बहा दादो मिज़नुमिन हे पेमिहुम आहादिमिनहुम अल्पेशु व लांग खरीदल्ला हम जज़ीरे का सिंपेवासु फ़ा उलाइका सूफ़ा ये पेवायू तेरियती है ज़मीहिम अल्पेशु जिन पेवाजू रेज़रा है पेमिहुम सूफ़न युतीहिम उजूरहुम वा का नुदल्ला खरीदल्ला नल्ला है पेशु व कानल्लाहु पेवाफू रे दोदरन गफूरन रहीम। यसअलूका अहलुल किताब अन युनज़्ज़िला यस हम जज़बरा लम पेशवालू का यसलूका ज़हे लम पे लामलुल के ते खरीदोता बिदबे अहलिल किताब अज़नु अन ते पेतू नज़्ज़िला अन तू नज़्ज़िला अलैहिम किताबन मिन समाई फ़क़द सअलू मूसा अकबरा मिन ज़ालिका फ़क़ालू अरीनाल्लाहि जहरतन फ़अख़ज़तहुम मुस्साइक़तु बितुल्लिहिम सुम्मा अत्ख़ज़ुल इज्ला मिन बअदि मा जाअतहुमुल बैयिनातु फ़अफ़ना अन ज़ालिका व आतैना मूसा सुल्तानन मुबीन। ज़मीहिम अलैहिम के ते खरीदोता बेदोदबन में सनसा मिज़मा हम जज़े किताब मिनस्समाए फ़क़द दलकद सिनसा अलज़बरा लम पेशवालू
فا قدا سا آ لو می پہ مو سین خرید سا مو سا ازکا اک بزبا ریزرا میزم نومن خرید زا لازلی کازکا اک با را من زالی کا فا کازکا لام پیشوالو فا کالو از آ ریزرے نوزر لامنل لا خرجلا نلا ہدہا آری نلا جیزہ جاہ ریزرات دوزتن جاہراتن فضفال زبرا خزخا زادوت ذاتم ہی پہ ہومی پہ سے مس خرج سا مسام جزیری کارکا تیزوت پیشتو فا آ خا زت ہومس سا ای کا توم بزبے پہ لام ظلمہم بے ظلمہم سے پہ مسم مزما سما مزتمت خزخا زاپے وزو سمت خازو زپے لام ظل این زی جم اجلا زبلا سمت تا خازل اجلا مزن من بیدبا من با زاد دے من با دے مزما جزا ہم جزبر تے آتا ہے زمیہم ہے پہ ہو میں پہ لام البیزی بی نو خریدونا تے پہ تو بعد ما جاءت مل بینہ تو فا اندرا پہ فو نوزونا فا آ فونا اندرنو ان زازوزا لازلے کازکا زالے کا وادوا کازبرا تیزوریتا نوزنا وا آتائنا می پہ مو سین خرید سا مو سا سے پہ لام سلطے خریدوتا نون دوزونن سلطانن تے نون دوزونن می پہ مو نن مو من بے زیریہ بین نون دوزونن سلطانن موبین۔ آیت نمبر نوٹ کر لیں، پیج نمبر 4 نوٹ کر لیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس لکھ کر بھیجیں، سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔